जी भी जो है वो कहते हैं कि क्राउन ऑफ पाकिस्तान मैं कहूँगी इसको। सारी गवर्नमेंट्स कह रही हैं हम टूरिज्म प्रमोट कर रहे हैं प्लीज़ आपको प्रमोट करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, आपको उसको फैसिलिटेट और मैनेज करने की ज़रूरत है। हम हिस्ट्री से सीखते हैं, हम उसकी पूजा नहीं करते, लेकिन वी लर्न फ्रॉम इट एंड दैट्स हाउ वी बिल्ड आवर फ्यूचर। हम ये नहीं सोच रहे कि हम पीछे जा रहे हैं, हम आगे नहीं बढ़ रहे। ये बड़ा मसला है हमारे मुल्क के साथ। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं आयमन, मैं हूं शब्बीर मीर। नाज़रीन, प्रोग्राम में आज मेरी एक खुसूसी मेहमान हैं, मैं तारुफ कराई देता हूं। हुमैरा खान नाम है इनका। डाइवर्स पर्सनैलिटी हैं, टूरिज़म से रिलेटेड रही हैं, सहाफ़त से भी रही हैं, ट्रैवल भी ज़ाहिर करती हैं और ओवरसीज़ पाकिस्तानी भी हैं, कनाडा में सेटल्ड हैं काफ़ी अरसे से। आज बहुत सारे टॉपिक्स के ऊपर बात करनी है, इसीलिए हमने उनको स्पेशल दावत दी है। हमारे साथ बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में आने के लिए। सबसे पहले ये बताइए कि गिलगित से आपका कितना पुराना ताल्लुक़ है? अस्सलाम वालेकुम एंड थैंक यू सो मच फॉर इनवाइटिंग मी। गिलगित से जी बड़ा पुराना बचपन का ताल्लुक़ कह लें। आई वाज अ टीनेजर व्हेन आई स्टार्टेड कमिंग हियर एंड आई फेल इन लव विद द माउंटेन्स एंड रेस्ट इज़ हिस्ट्री। और उसके बाद से तवातुर के साथ एब्सोल्युटली, बल्कि जिस साल या जिस महीने नहीं आती थी मुझे लगता था कि मेरी कुछ नशा टूट रहा है यहाँ का। तो यहाँ के माउंटेन्स हैं जो आपको अट्रैक्ट करते हैं? देखिए, माउंटेन्स तो एक स्टैटिक चीज़ होती है, लेकिन वो भी कुदरत की एक आपको पता है क्रिएशन है। मुझे बड़ी स्पिरिचुअलिटी फील होती है पहाड़ों में और यहाँ के लोग। राइट, ऑफ कोर्स इट्स द होल पैकेज। मैं ये नहीं कह सकती लोगों के बगैर फिर पहाड़ क्या। ट्रू। एक मुश्किल सा सवाल पूछूं आपसे, गिलगित बाल्टिस्तान में कौन सा इलाका आपको ज़्यादा पसंद है? ये वाकई बहुत मुश्किल सवाल है। इससे मैं किसी को भी नाराज़ नहीं करना चाहती, लेकिन टू बी ऑनेस्ट मुझे हर इलाके की एक अपनी खूबसूरती है और एक अपना यहाँ के पहाड़ों में जो मैं कहती हूँ कि ग्रैंडर है। जो हमारे वहाँ अल्बर्टा में, कनाडा में भी पहाड़ हैं, यूरोप में भी पहाड़ हैं, मैं बहुत सी जगहों पे गई हूँ, लेकिन वो बड़े सॉफ्ट और जेंटल, इट्स वेरी टिमिड ब्यूटी। लेकिन यहाँ की जो है, जो कुरान में जैसे पहाड़ों का जिक्र किया गया है और जो हैबत और इनको देख के तारी होती है, एंड एट द सेम टाइम यू रियलाइज़ अल्लाह ताला की वो जो मखलूक़ात को, ये सब पहाड़, दरख्त, दरिया और इन सब में माइट है। दे आर वेरी मैजेस्टिक, सो इट्स नोवेयर एल्स इन द वर्ल्ड। सही। हमारे साहब आप बहुत से सवाल पूछने हैं गिलगित के हवाले से, लेकिन मैं ये चाहूँगा हमारे नाज़रीन के लिए थोड़ा सा अपने हवाले से बताइए। शुरू में मैंने इंट्रो में थोड़ा सा ये तो बताया कि जी आप ये हैं थोड़ा सा बताइए किन किन फील्ड में आपने काम किया। जी, शुरू तो आई वॉज अ स्टूडेंट व्हेन आई स्टार्टेड इन टूरिज्म। आई वॉज लकी इनफ टू बी ट्रेन्ड बाय एन अमेरिकन ट्रैवल राइटर। शी हायर्ड मी। उस वक्त एक कंपनी थी लाहौर की उसके लिए, और उसके बाद आई वॉज फॉर्चुनेट इनफ टू बी ट्रेन्ड बाय आर्कियोलॉजिस्ट, एंथ्रोपोलॉजिस्ट, जो जर्मनी के जो ट्रैवलर्स आते थे। मैं उनके साथ एज अ गाइड जाती थी, लेकिन इन रिटर्न मैं तो सिर्फ एरिया की लॉजिस्टिक्स समझ लें कि मैं संभालती थी, लेकिन जो हिस्ट्री, कल्चर, आर्ट, पीपल, इन सब के बारे में मैं उनसे सीखती थी। राइट। और आपने होस्टिंग भी की है? मैंने पीटीवी से ट्रेनिंग की थी 98 या 99 में, और मैंने पीटीवी के लिए कुछ अर्सा काम भी किया बिफोर आई लेफ्ट फॉर कनाडा। और कनाडा में भी मैं एक चैनल के लिए ऑफ एंड ऑन करती हूँ जी, टोरंटो 360 टीवी के लिए सोशल वर्क भी करती हैं। और ये फ्लड जो है गिलगित बाल्टिस्तान, जी इधर का भी कुछ इशू था, लेकिन चूँकि बलूचिस्तान इज़ द मोस्ट निगलेक्टेड प्रोविंस ऑफ पाकिस्तान, तो फिर हमने इस बार सोचा, हमारे रहबर ट्रस्ट यूएस का एक बहुत बड़ा इदारा है और डॉक्टर्स हैं जो अपनी मदद आप के तहत उन्होंने ये टास्क लिया अपने सर पे। और अल्हम्दुलिल्लाह वी टुक दिस अपॉन अस। हमने वहाँ मेडिकल कैंप्स भी किए, हमने फ्लड रिलीफ के लिए और भी काम किया, और अब कुछ घर भी बना रहे हैं। फिर हमारे वहाँ पे एक इस्लामिक सेंटर है, उन्होंने 250-300 के करीब टेंट्स भी डोनेट किए, और इत्तफाक से वो कल विजिट भी कर रहे थे यहाँ पे, तो आई वॉज एबल टू शो हिम अराउंड। राइट। वापस आते हैं ज़रा गिलगित बाल्टिस्तान के उस पर्सपेक्टिव में कि एक जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी है, कहीं भी है, कनाडा में है, इंग्लैंड में है, अमेरिका में है, वो कैसे देखता है पाकिस्तान को, फिर पाकिस्तान में गिलगित बाल्टिस्तान को? हॉस्पिटैलिटी के हवाले से बड़ी बातें हो रही हैं हमारे लोगों की, बहुत खूबसूरत एरिया है, आप कैसे उसको देखती हैं? क्या इसमें खूबी नज़र आती? अच्छा, पाकिस्तान जो है ना, इट्स अ ईयर राउंड डेस्टिनेशन, जिसको बहुत लोग समझते हैं कि शायद सिर्फ पहाड़ हैं। पाकिस्तान में आपको पता है डीपेस्ट सी पोर्ट भी है, यहाँ पे डेजर्ट्स भी हैं, यहाँ पे बैरन माउंटेन्स भी हैं, बलूचिस्तान में मिनरल्स भी हैं, कोस्टल हाईवे है हमारी जो कोस्ट के साथ साथ मकरान कोस्ट हमारी, यहाँ पे फ्लोरा एंड फौना यहाँ का बहुत यूनिक है। लेकिन जी भी जो है वो कहते हैं कि क्राउन ऑफ पाकिस्तान मैं कहूँगी इसको। तो क्योंकि देखें दुनिया में कितनी 14 टोटल 8000 मीटर के ऊपर पीक्स हैं, जो हमारे पास उसमें से 5 हैं। हमारे पास लॉन्गेस्ट ग्लेशियर्स आउटसाइड द पोलर रीजन, और उसमें से 2 ग्लेशियर्स पे मेरा भी इत्तफाक हुआ ट्रैक करने का, लीड करने का। ब्याफो हिस पर मैंने क्रॉस किया था लॉन्ग टाइम अगो।
تو یہ جو بہت ہی یونیک چیزیں، آپ اوورسیز پاکستانیز کی بات کریں تو ہماری بہت کنٹریبیوشن ہے، یقیناً ہم وہاں رہ کے بھی پاکستان کا سوچتے ہیں. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ سب لوگ باہر چلے گئے برین ڈرین ہو گیا، میں سمجھتی ہوں کہ برین گین ہوتا ہے. ہم وہاں جاتے ہیں، وہاں اسکل سیکھتے ہیں، محنت کرتے ہیں، سب کچھ کرتے ہیں. اوورسیز ہم وہاں سے یہاں پہ فارن ایکسچینج بھی بھیجتے ہیں، لیکن جب ہم اسکل سیکھتے ہیں پھر ہم واپس آ کے اپنے ملک کو سرو بھی کرتے ہیں. لیکن آن دی ادر ہینڈ جو پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے اس ملک کی، وہ ہمیں بڑا پریشان رکھتی ہے وہاں پہ. صحیح. گلگت بلتستان کے حوالے سے ظاہر ہے ہسٹوریکلی بھی تو بہت امپورٹنٹ ہے. کیا آپ یہ لنک مسنگ آپ کو فیل ہوتا ہے جب آپ گلگت بلتستان آتی ہیں کہ ہمارے پاس ہسٹری میں ہم ڈاٹس کنیکٹ نہیں کر پاتے ہیں، اور یا ہمارے پاس اس طرح کی ہسٹورک چیزیں ہیں لیکن اتنی زیادہ نہیں ہیں جو ہونی چاہیے؟ مثال کے طور پہ نگر سے آپ گزرتی ہیں تو ہسٹورک فورٹس تھے لیکن اب نہیں ہیں. اسی طرح آپ پڑی جگلوٹ وغیرہ وغیرہ. تو یہ چیز آپ کو شاید فیل ہو رہی ہے کہ مطلب اس کو جی بالکل، ہم لوگ لوکل ہوتے ہوئے بھی یہ فیل تو میں کر رہا ہوں. بالکل. دیکھیں قومیں وہی شناخت کی قابل ہوتی ہیں جو اپنی ہسٹری کو، کلچر کو، اپنی روایات کو رکھتی ہیں. کیونکہ دیکھیں ہم ہسٹری سے سیکھتے ہیں، ہم اس کی پوجا نہیں کرتے لیکن وی لرن فرام اٹ اینڈ دیٹس ہاؤ وی بلڈ آور فیوچر، کہ ویئر وی ور، who we are now and where our vision will take us. تو جو ملک اور قومیں اپنے اثاثوں کی حفاظت نہیں کر سکتی، اپنے کلچرل، اپنے ہسٹورک ہیریٹیج کی، تو وہ پھر روٹ لیس ہو جاتی ہیں. تو یہ چیز ہمیں واقعی بہت بادر کرتی ہے کہ جس طرح میں باقی ملکوں میں دیکھتی ہوں، ازبکستان میں ابھی میں ہو کر آئی تھی، کرغزستان میں، ٹرکی میں آپ دیکھ لیں، ایجپٹ کو دیکھ لیں، وہ ان کے پاس صرف پیرامڈس ہیں، ان سے ان کے ملک میں ملین سے زیادہ ٹورسٹ آتے ہیں. میں ابھی نیپال میں گئی تھی، ان کے پاس صرف 7 پہاڑ ہیں، ان کے پاس 8,000 میٹر کے اوپر. ہمارے پاس پہاڑوں کے علاوہ بھی بہت کچھ ہے، کلچر ہے، ہسٹری ہے، سب کچھ ہے. لیکن دیکھیں کہ ہمارے پاس کتنا ٹورسٹ آتا ہے. ابھی آج کل لوگ بڑی خوشی سے بتا رہے تھے جی فارن ٹورسٹ ہمارے پاس کوئی 10-12 ہزار ہو گیا. میں نے کہا ہمارے دور میں 35-40 ہزار کے اوپر تھا اور ہم لوگ اس کو کم سمجھتے تھے 90s میں. تو ہمارے جو ہے نا اٹس ڈوینڈلنگ. ہمارے یہ کہ بیچ میں 9/11 ہو گیا، ٹورسٹ بالکل ختم ہو گیا انٹرنیشنل. تو ہم نے کہا کہ اب یہ 10-12 آ گئے، کمال کر لیا، ہم نے تیر مار لیا. ہم یہ نہیں سوچ رہے کہ ہم پیچھے جا رہے ہیں، ہم آگے نہیں بڑھ رہے. یہ بڑا مسئلہ ہے ہمارے ملک کے ساتھ. ہمیں کیا کرنا چاہیے گلگت بلتستان میں ٹورزم کے فروغ کے لیے؟ انٹرنیشنل ٹورسٹ کی میں بات کر رہا ہوں، لوکل تو ہمارے پاس بہت ہیں. جی کیونکہ دیکھیں لوکل تو آپ کے لوکل پیسہ ہی سرکولیٹ کرتا ہے نا اکانومی میں، لیکن ظاہر ہے کہ وہ بھی چلیں آپ کی لوکل انڈسٹری کو سسٹین کرنے کے لیے ضروری ہوتا ہے. لیکن ایک تو یہ کہ انوائرمنٹ کو پلیز پروٹیکٹ کریں، بہت ہی فریجائل ہے. دوسرا یہ کہ اس کے لیے دیکھیں NOCs ابھی کئی جگہوں پہ چاہیے. ہمارا یہ کہ ہمارے جتنے بھی فیسٹیولز ہیں ان کی ڈیٹ لاسٹ منٹ پہ اناؤنس ہوتی ہے، تو ہم لوگ کبھی بھی اپنے انٹرنیشنل ٹور ڈپارچرز کو ہم اس پہ بیس نہیں کر سکتے. پھر ہوٹلز نے ایسی پرائسز اب رکھ دی ہیں سبحان اللہ. اور میں کہوں گی کہ جو بھی یہاں کے ارباب اختیار ہیں اگر وہ زوننگ کا کچھ خیال کر لیں تو ان علاقوں کی خوبصورتی، انوائرمنٹ کچھ پروٹیکٹ ہو سکے گا. یہ جو ایونٹس کی آپ نے بات کی، پاکستان میں مسئلہ یہ ہے نا کہ وہی انسٹیبلٹی اتنی ہے کہ نہیں پتہ چلتا ہے کہ نیکسٹ مہینے کوئی فلڈ ہی نہ آ جائے اور ڈسٹرب نہ ہو. تو یہ اس طرح کے مسئلے تو ہیں. تو باقی آپ سمجھتی ہیں کہ حالات ٹھیک ہیں، انٹرنیٹ کی فیسلٹی، ہوٹلس اگرچہ دیکھیں ہم جب ریموٹ ایریاز میں آتے ہیں نا تو ہم انٹرنیٹ کو نہیں ڈھونڈ رہے ہوتے. لیکن آج کل ٹھیک ہے چونکہ ورچوئل لائف لوگوں کی بہت سی ہو گئی، کام کر رہے ہیں، اب چونکہ ہے سہولت تو پھر سب مانگتے بھی ہیں. لیکن میرے خیال سے جو فارن ٹورسٹ آتا ہے نا دے آر ریڈی ٹو ان پلگ. ہم جو دیسی ٹورسٹ ہیں نا ہمیں تو ہر جگہ کھابے بھی چاہیے. ہمیں اگر میں کراچی لاہور سے آ رہی ہوں تو مجھے وہی فوڈ چاہیے نہیں. اگر آپ انٹرنیشنل ٹورسٹ ہیں تو آپ وہاں کی لوکل کوزین ہر علاقے کی ٹرائی کرنا چاہتے ہیں. صحیح. آخری سوال ہے، میڈیا کے رول کو کیسے دیکھتی ہیں؟ چونکہ آپ کینیڈا میں جب بیٹھتی ہیں تو آپ کو کیا گلگت بلتستان میں جتنا پوٹینشیل ہے ہمارا نیشنل لوکل میڈیا کیا اس کو دکھانے میں کامیاب ہوا ہے؟ میرے خیال سے ہمارے لوکل میڈیا سے زیادہ جو کام کیا نا وہ انٹرنیشنل جو ولاگرز ہیں، بلاگرز ہیں، یوٹیوبرز ہیں، انہوں نے خود سے ہی کر دیا سوشل میڈیا پہ. لیکن میں جب آپ جیسے لوگوں کو دیکھ رہی ہوں کہ آپ لوگ یو گائز آر پوٹنگ این ایفرٹ، سو دیٹ از کمینڈیبل ایز ویل ود لمیٹڈ ریسورسز. لیکن اس میں یہی کہوں گی جیسے سب کہہ رہے ہیں کہ جی ساری گورنمنٹس کہہ رہی ہیں ہم ٹورزم پروموٹ کر رہے ہیں. پلیز آپ کو پروموٹ کرنے کی بالکل ضرورت نہیں ہے، آپ کو اس کو فیسیلیٹیٹ اور مینیج کرنے کی ضرورت ہے. پروموشن ہو چکی لیکن اب جو آ رہے ہیں ان کو کم از کم بہتر طریقے سے فیسیلیٹیٹ کریں. زبردست. بہت شکریہ حمیرہ صاحبہ پروگرام میں آنے کے لیے. یقیناً ہمارے ناظرین کو آج تھوڑا سا ڈفرینٹ اینگل بھی ملا ہوگا ٹورزم کے حوالے سے. تھینک یو سو مچ فار انوائٹنگ، اٹ واز اے پلیجر. ناظرین پروگرام دیکھنے کا شکریہ. فیڈ بیک ضرور دیجیے. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.